आज यहाँ आने के दो मकसद थे। पहला मैं आपको बता दूं कि कल हम हाई कोर्ट गए थे। मेरा क्योंकि हमारा नमल यूनिवर्सिटी के लिए फंड रेजिंग के लिए मुझे यूएस से जाना था, तो कोर्ट में गए। तो कोर्ट में आकर जो हुकूमत के नुमाइंदे हैं उन्होंने कहा कि जी ये इश्तिहारी हैं। जो 7 तारीख को इन्होंने कोई एप्लीकेशन डाली जिसमें उन्होंने कहा कि अलीमा खान इश्तिहारी हैं और इसलिए ये बाहर ट्रैवल नहीं कर सकती। तो मैंने तो जज साहब को कल भी कहा था कि बेहतर ये होगा डीआईजी साहब को बुला लें कि मैं बिल्कुल किसी चीज़ से भागी नहीं हूँ, मुझे तो पता भी नहीं है क्या बात कर रहे हैं। तो आप उनको यहाँ बुला लें और उनको कहें कि मुझे आके अरेस्ट कर लें। तो जज साहब ने कहा नहीं, आप जाकर इसमें बेल ले लें और फिर आप मेरे पास वापस आएँ। तो आज उसके जब बेल लेने आए तो पता चला कि वो जो कोर्ट में बंदा खड़ा था उसने झूठ बोला था और उसने कहा था इश्तिहारी हैं। जो नोटिस आज इन्होंने देखा है उसके अंदर सिर्फ लिखा हुआ है कि हमें फ़िक्र है कि ये मुल्क से बाहर चली गई तो भाग जाएंगी और हमें ये दरकार हैं। आपको ये भी मैं बता दूं मैं दरकार किस चीज़ के लिए हूँ। मैं जो इन केसेस में दरकार इसलिए हूँ कि मैं इमरान खान का पैगाम बाहर आकर जो दिया है वो मेरा जुर्म है और मैं ये खुशी से जुर्म कबूल करना चाहती हूँ। एक ये हो गया। दूसरा, रात से हमें लोग भी कांटेक्ट कर रहे थे और हमारे बहुत लोगों ने कांटेक्ट किया कि यहाँ पिंडी के ऊपर ड्रोन्स चल रहे हैं। तो सारों को इमरान खान की फ़िक्र थी और हमें भी इमरान खान की फ़िक्र थी। इसलिए आज और आपको पता होगा कि आज हफ्ते वाले दिन GHQ जो हमले का केस है ATC में, आज वो होना था, लेकिन वो इन हालात की वजह से पोस्टपोन हो गया है। मुझे नहीं पता कैंसिल हुआ या पोस्टपोन हो गया। डेट कौन सी? 17 की अब डेट पड़ गई है। तो वो वाला केस ख़त्म हो गया। इससे जब वो ख़त्म होगा तो हम इमरान खान से मुलाकात नहीं कर सकते। अब हमने एक और एप्लीकेशन डाली है हमारी फैमिली की तरफ से कि इन हालात में जो जंग के हालात हैं और इमरान खान अडयाला जेल में हैं और यहाँ पे पिंडी के ऊपर ड्रोन उड़ रहे हैं, हमारा जंग की हालत में हमारा हक बनता है, हमारा राइट है कि हम इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए फैमिली की। ये इसकी एप्लीकेशन आज हमने ATC कोर्ट में डाल दिया है। तो ये दो चीज़ वजूहात थी हमारे यहाँ आने की। मैडम, एप्लीकेशन पर क्या ऑर्डर हुआ जो आपने लिए? अभी तो एप्लीकेशन टेकअप होनी है अभी एप्लीकेशन। जज साहब है नहीं अदालत में, तो वो इसको मैं क्या मैं मंडे को करेंगे। इमरान खान को शिफ्ट कर दिया गया है, तो आप क्या समझती हैं इमरान खान अडयाला जेल में ही है या कहीं और शिफ्ट कर दिया गया? नहीं, देखें, अव्वल तो हमें कोई बताता नहीं है। जब इमरान खान के ऊपर ये जो गलत खबरें निकलती हैं कि वो बीमार हो गए हैं, मेरी बहनें जो अभी इस ट्यूसडे को मिली थी, मंगल को, उन्होंने कहा था माशाल्लाह वो बहुत अच्छी सेहत में थे, माशाल्लाह। और अल्लाह का शुक्र है वो सेहत उनकी बहुत अच्छी है। इससे ये जो जान के निकालते हैं ये झूठ साबित होता है, लेकिन तब झूठ साबित होगा जब हमारी मुलाकात हो जाएगी उनके साथ। अच्छा मैडम, ये बता दीजिए, जो पैरोल पर रिहाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की गई है, क्या ये PTI की मूव है या CM KP की अपनी मूव है या आपकी ये जो आप फैमिली है उनकी भी इनको? देखिए, हमें तो पता नहीं, कल ही पता चला पैरोल का, उसका तो मुझे पता भी नहीं था कि उसका मकसद क्या है। लेकिन फिर हमने सलमान अकरम राजा जो हमारे लॉयर भी हैं उनको कंसल्ट किया था फैमिली ने, और उन्होंने कहा कि इसके तो 0 चांसेस हैं पैरोल पे निकलने के। जब 0 चांसेस हैं तो, लेकिन लोगों ने हमें बहुत कांटेक्ट करना शुरू किया कि रात को इमरान खान बाहर आ रहे हैं, फिर कोई कह रहा था कि निकल आए हैं। तो वो जो लोगों की जो डिस्ट्रैक्शन थी वो उसकी ज़रूरत नहीं है। ये अच्छी नीयत से डाली होगी CM KP ने, क्योंकि CM KP को भी तो नहीं मिलने दिया ना जुमेरात को, तो उन्होंने एप्लीकेशन डाल दी होगी। लेकिन उससे जो डिस्ट्रैक्शन ये हो रही है कि वो समझ रहे हैं इमरान खान निकला है। देखें, पहले आप समझें, जंग के हालात हैं, जंग के हालात हैं, किस जंग के हालात हैं? अगर पाकिस्तान में जंग हो रही है, ये सारी जंग तो हमारे ऊपर हो रही है साथ साथ। हम लग रहा है कि मोदी तो इधर बैठा हुआ है, मोदी को तो ये कुछ नहीं कहते। मोदी को आपने सुना कि शरीफ खानदान कहे या कोई और कोई बोल रहे उनके खिलाफ? वो तो हम मोदी लग रहे हैं।
کہ ہم یہاں کوٹوں کے دھکے کھا رہے ہیں, ہمیں یہاں پہ پروکلیمڈ اشتہاری بنا رہے ہیں. جنگ کے اندر ہم اشتہاری ہیں, جنگ کے اندر عمران خان سے ملاقات نہیں ہو سکتی. جنگ کے اندر جنگ کے حالات کے اندر جو لوگ ملٹری کورٹ سے جن کی جو سزائیں ہوئی ہیں, جو ہمارے بھانجے کی 10 سال کی ہوئی ہے, وہ آپ کا سپریم کورٹ 26ویں ترمیم والا سپریم کورٹ ان کو کہتے ہیں کہ ہم قبول کرتے ہیں جو سزائیں ملٹری کورٹس نے دی ہیں. اور اس کا مطلب ہے آگے چل کے آپ اور ہم سارے جو ہیں, کسی وقت کوئی میجر کرنل ہمارے کو اوپر کر سکتا ہے. دیکھیں, فوج کا کام وہ ہے جو رات کو ہوا ہے. 2 دن میں پہلے بھی کہا تھا, میں پھر سے کہوں گی, لوگوں کو کسی کو برا لگے میں پھر سے کہوں گی, نواز شریف اور مودی کی دوستی ہے. دنیا میں کہیں دیکھیں جب اسٹیٹسمن کی آپس میں یا ملک کے لیڈرز کی آپس میں دوستی ہوتی ہے, بڑا ایک دوسرے کا لحاظ ہوتا ہے. یہ پرسنل ریلیشن شپس کا فرق پڑتا ہے. اگر ان کی اتنی اچھی ریلیشن شپ تھی تو آپ کا خیال ہے کہ مودی نے پاکستان کو فالس فلیگ کر کے اٹیک کیوں کیا؟ جب ہمارا پاکستان کے فالس فلیگ کی دوسری اینیورسری آ رہی تھی تو اس کے اوپر مودی نے پاکستان کے اوپر بہانہ بنا کے جلدی اٹیک کیا. پھر 2 دن آپ اگر میں کہوں گی نورا کشتی ہے تو لوگوں کو بہت برا لگے گا, لیکن 2 دن ہماری اتنی زبردست فوج ہے. میرے ہسبینڈ ایئر فورس میں تھے, میرے بہنوئی ایئر فورس میں تھے, ہم بیسز پہ رہ چکے ہیں. اب ہمیں بھی تو تھوڑا سا سمجھ ہے ان چیزوں کی. یہاں سے ایک چڑیا بھی اڑتی ہے نا بارڈر کے اکراس, تو میں آپ کو یہ یقین سے بتا دوں کہ ہمارے ریڈار پہ آ جاتی ہے. یہاں پہ 100 ڈرون اندر گھسا دیا, ہر شہر کے اوپر مودی نے پہنچا دیا ہے. تو یہ اللہ کا شکر ہے, رات کو ہماری فوج نے وہ دکھایا جو ہماری فوج کی قابلیت ہے, ہماری ایئر فورس کی. میں آپ کو بتا سکتی ہوں, میں فخر ہے. دوسری چیز میں ایک اور کہنا چاہوں گی, میں ایڈ کروں گی. آپ سارے جہازوں کی تعریف ضرور کریں, لیکن کبھی آپ نے سوچا کہ ہمارے پائلٹس کتنے زبردست ہیں؟ آپ نے اگر تعریف کرنی تو ہمارے پائلٹس کی, ہمارے بچوں کی کریں, جو اللہ کا نام لے کر جاتے ہیں جہاز میں, اور وہ اگر ان کو وہ یہ نہیں سوچ کے جاتے وہ ایک جہاد پہ جاتے ہیں. تو آپ ان کی ضرور تعریف کریں, کیونکہ ہر میڈیا صرف جہازوں کی بات کر رہا ہے. میڈم, وزیر اعظم شہباز شریف نے اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہوں. آج سننے میں آ رہا ہے کہ ان کا رابطہ ہوا ہے برسٹر گور سے. آپ سمجھتے ہیں عمران خان کے بغیر پی ٹی آئی کو ان کے ساتھ بیٹھنا چاہیے؟ وہ کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں؟ عمران خان کے ساتھ تو چیف منسٹر کو نہیں ملنے دے رہے. تو وہ میری بات سنیں, روبیو نے فون کیا چیف پرائم منسٹر کو. آپ نے کبھی سنا ہے کہ ایک سیکرٹری آف اسٹیٹ کو ایک چیف آف آرمی اسٹاف کو فون کرنا پڑے؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہ پروٹوکول میں نہیں ہے. تو جب پرائم منسٹر کو وہ جو ان کے فارن منسٹر امریکہ نے کل فون کیا, اس کا کوئی انہوں نے یہی کہا ہوگا کہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے, جیسے ساری حکومت کہتی ہے. اور اس کے بعد انہوں نے فون کیا ہے کس کو؟ عاصم منیر صاحب کو صبح. جب عاصم منیر کو صبح فون کیا ہے, سب سے پہلے تو شہباز شریف نے یہی دکھا دیا, اس نے یہی کہا ہوگا نا جو سارے کہتے ہیں, جو ساری نون لیگ کہتی پھر یہ ساری پرائیویٹلی پوری نون لیگ سے پوچھ لیں, وہ ساروں کو بتاتی ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے؟ تو اگر ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, اس لیے تو اس نے فون کیا صبح جنرل عاصم منیر کو, اس سے بات کی ہے. اور یہ بیٹھنا چاہتے ہیں کس کے ساتھ؟ گور کے ساتھ. آپ کے چیئرمین ہے عمران خان چیئرمین ہے, عمران خان چیئرمین ہے, اور وہ جیل میں ہے, اور ان کو آپ نے بند کیا ہوا ہے. ہماری ملاقاتیں بند کی ہوئی ہیں. آپ ہمیں یہاں کوٹوں کے اندر مجھے اشتہاری بنایا ہوا ہے. آپ کا زور عورتوں کے اوپر چل رہا ہے, آپ کا زور عمران خان کے قید. لیکن یاد رکھیں, ایک عمران خان ہے, آج فوج کا ایک حد تک رول ہوتا ہے, اس کے بعد آپ کو بیٹھ کے پولیٹیکلی چیزیں حل کرنی ہوتی ہیں. آپ نے جب پولیٹیکلی حل کرنی ہوگی, آپ کو عمران خان جیسا اسٹیٹمنٹس پاکستانیوں کو چاہیے. ہماری عزت ہے اس کے اندر. جب عمران خان کھڑا ہوگا تو وہ مودی کی جرت نہیں ہوگی. آپ نے اس کو بند جان کے کیا ہوا ہے. اور یہ کس کے ساتھ ہیں؟ اگر میں کہوں گی نورا کشتی ہے, میں پھر کہوں گی نواز شریف اور مودی دوست ہیں. بس یہ کافی ہونا چاہیے. میڈم, لاسٹ بات, جو ابھی جنگ ہو رہی ہے اور میزائل چل رہے ہیں, رات کو نور خان ایئر بیس پہ بھی میزائل چلا, تو آپ کو کیا خطرہ ہے کہ عمران خان اڈیالہ جیل میں وہاں پہ بھی کوئی اس طرح کی کارروائی ہو سکتی ہے؟
आप पहले मुझे बताएं इमरान खान इन हालात में, इमरजेंसी के हालात में जेल के अंदर क्यों है? अगर पाकिस्तान की किसी को फ़िक्र होती और पाकिस्तान का दर्द होता तो सबसे पहले आप इमरान खान को बाहर निकालते। उसी से आपको पता चल जाएगा कि जो यहाँ लोग बैठे हुए हैं उनका पाकिस्तान के लिए, उनके पास अव्वल तो वोट ही नहीं है। 17 सीटों पे वो असेंबली में बैठे, तो उनको किसकी फ़िक्र है? वोटर की तो फ़िक्र नहीं है। उन्होंने पहला जहाज़ पकड़ना, हालात ठीक नहीं होंगे, जहाज़ पकड़ के बाहर चले जाएंगे। इमरान खान 2 साल से जेल में बैठे हैं। अब मुझे बताएं कि अगर पाकिस्तान का इनको दर्द होता, आज इमरान खान बाहर होते, ये खुद जाते उनके पास, उनके हाथ जोड़ते। शहबाज शरीफ कहते हैं गौर से बात करनी है, इमरान खान से जुर्रत नहीं है उनकी बात करने की। मेहरबानी।